घंघूर घटा स्याह रात में तसलसल से बरस रही थी। आसमान के गोया यकलख तमाम सितारे ही टूट कर बरस रहे थे। टूट कर गिरते मोती टिप टिप बूंदों की सूरत फिजा में खुनकी ले आए थे। बिना पलक झपकाए खिड़की के पट से आती हवाओं में नामालूम चेहरा लिए किसी मिट्टी की मूरत की मानित वो न जाने कब से बारिश को बरसते देख रही थी। यूं ही यादों की पोटली में से वक्त के घड़ियाल ने कुछ अनगिनत यादों के सुनहरे लम्हात डाल दिए थे और माजी में गुम वो रो रही थी। गिरिया उजारी लिए माजी में गुम हो चुकी थी। ताजवर, मुझे भी मेहंदी का कोई अच्छा सा डिज़ाइन बना दो ना, सलमा ने ताजवर से कहा। तो वो जो सब लड़कियों को मेहंदी लगा लगा कर अपनी दोहरी होती कमर को ज़रा टेक लगा कर सीधा करने को थी, एकदम अपनी जगह पर पहलू बदल कर रह गई। अच्छा, लगा देती हूँ, वो बमुश्किल लबों पे मुस्कान सजाए बोली थी। हमारी ताजवर के तो हाथ में जादू है, हरफन मोला है हमारी ताजवर, जो काम कहो झटपट कर डालती है, इसलिए तो खानदान भर में ताजवर के चर्चे हैं। ये रिश्ते की दूर परे की अजीज थी। ये सुनकर जहाँ ताजवर की माँ फरा बेगम के चेहरे पर तमानत फैली थी, वहीं उनकी जेठानी नादिया के चेहरे के अजलात तन से गए थे। हाय, कितना प्यारा डिज़ाइन बनाया है तुमने, अच्छा सा दूल्हा मिले तुम्हें, दिल से दुआ है मेरी। मेकअप से तैयार दुल्हन निदा ने दिल से दुआ दी। निदा की दुआ पर वो झींक सी गई। उसके चेहरे पर धनक रंग बिखर गए थे। आमीन आमीन। माँ फरा तो खुश हो गई थी, लेकिन उनकी जेठानी नादिया को अपनी मेहंदी बैठी बेटी के मुंह से ये अल्फाज सुनकर बिल्कुल खुशी ना हुई थी, और ये तासुर उसके चेहरे पर भी मिलता था। खुद उस वक्त अपनी ख्वाहिश को दबाए वो बैठी हुई थी। भला किस लड़की की ख्वाहिश नहीं होती कि उसके भी हाथों में महकती मेहंदी रचे, कलाइयों में चूड़ियाँ बजे, और हरी नीली पीली चूड़ियाँ तो ताजवर की अज़ल से कमज़ोरी रही थी। लेकिन वो सबकी खुशी में खुश होने वाली लड़की थी, सो इसलिए उसने सबकी फरमाइश को बारी बारी पूरा किया था। जब उसकी मेहंदी लगाने की बारी आई तो फरहाद ने आवाज़ लगाई, अरे लड़कियों, कोई चाय तो पिला दो। मर्दाने से आती फरहाद की आवाज़ रात इस पहर में आई थी जब फंक्शन इख्तिताम पजीर हो चुका था। वो अकेली वाहिद थी जिसके हाथ मेहंदी से रचे न थे। अब जबकि वो खुद अपने हाथों में मेहंदी लगाने का सोच ही रही थी तो फरहाद की आवाज़ पर उसे रुकना ही पड़ा था। अव्वल तो वो सदा की ठहरी बामुरव्वत, दूसरा आवाज़ लगाने वाला कोई और नहीं फरहाद था, जिसकी एक एक आवाज़ पर रुकना ठहरना वो खुद फ़र्ज़ ऐन समझती थी। बच्चियों ने मेहंदी लगा ली है, अब ये कौन सा वक्त है भला फरमाइशी प्रोग्राम का? तीसरा दौर ख़त्म हुआ है चाय का, अब बस सब सोने को तैयार गिरती पड़ती जा चुकी हैं। मेरी बूढ़ी हड्डियों में इतना दमखम नहीं है कि अब मैं किचन की राह लूँ। नादिया बेगम ने अपने अकलौते बेटे को अच्छा खासा लेक्चर पिला दिया। वो दीवार की ओट में खड़ी सारी बात सुन रही थी। ओ अम्मा, आप भी ना हर वक्त डांटने के दर पे रहती हैं। शोर शराबे से मेरे सर में शदीद दर्द है, इसलिए कह रहा था, फरहाद नागवारी से बोला। लेकिन उसकी माँ नादिया ने तो ज़रा भी उसकी बात पर कान न धरे। असल में मेहंदी का फंक्शन तो कल का था, आज तो बस खानदान में सब मधु थे। कल लड़के वालों ने भी बाकायदा आना था, तो कल दिन ज़्यादा मसरूफ़ गुजरने वाला था, इसलिए वो अब आराम करना चाहती थी ताकि कल आने वाले मेहमानों को अच्छी तरह से वेलकम कर सके। ताई नादिया के जाते ही वो खुद चुपके से किचन में घुस गई थी, जहाँ शकूरन बेगम बर्तनों को धो धा कर तरतीब से रख रही थी। उसने तेज़ी से चूल्हे पर चाय का पानी चढ़ाया था। तब तक मासी सारे काम निपटा कर जा चुकी थी। वो 2 कप चाय बनाकर पलटी थी जब उसे ख्याल आया कि न जाने फरहाद ने कुछ खाया भी होगा कि नहीं। उसने देखा बिरयानी फ्रिज में रखी थी। गर्म करके चाय के साथ वो ट्रे में सजाए वहीं एक जानिब मेज़ पर रखकर फरहाद को बुलाने चल दी। अब ये भी एक मरहला था। किसी ख्याल के पेशे नज़र उसने अपना सेलफोन उठाया और फरहाद का नंबर प्रेस किया। दूसरी ही कॉल पर फ़ोन उठा लिया। क्या खैरियत है? वो चौंका। घर में पहले भी जब कोई काम होता तो वो फरहाद को इसी तरह मैसेज या कॉल कर लिया करती थी, चाय पी लो आकर, अब इधर आई तो फिर सभी दोबारा फरमाइश ना कर लें। वाकई अब तो वो खुद थकन से चूर चूर थी। वो तो उसके दिल में एहसास था। फरहाद 2 मिनट में ही आ गया। वो मेज़ पर उसका ही इंतज़ार कर रही थी। चाय के साथ गर्मा गर्म बिरयानी देखकर वो खुलकर मुस्कुराया। मुझे मालूम था किसी और को मेरा ख्याल हो ना हो तुम्हें तो ज़रूर होगा, वो बेहद धीमे लहजे से बोला था। लहजा गहरा जबकि अल्फाज सादा थे, इसीलिए मुझे कहा नहीं था ना, वो कुछ नरोठेपन से बोली। अरे आवाज़ तो लगाई थी, सोचा तुमने सुन ली होगी। वो भी हाजिर जवाबी में एक ही था। शोख लहजे में तूबतू हुआ। अच्छा जी, वो बस यही कहकर रह गई। उसे फरहाद की निगाहों से उलझन हो रही थी। वो बेहद गहरी निगाहों से उसे देखने लगा था। तुमने मेहंदी नहीं लगाई ताजवर? हाँ मेहंदी। उसने अपनी दोनों हथेलियाँ फैला दी। ये क्या, ना मेहंदी ना चूड़ियाँ? तुम जानती हो ना मुझे ये दोनों चीज़ें कितनी पसंद है ताजवर। एक खामोश रिश्ते की डोरी में बंधा, एक अनदेखी अनजानी मोहब्बत से गुंदा लहजा, बेपनाह मोहब्बत से पुरता। वो अचानक बात करते करते रुक सी गई थी।
اس کی سرمئی آنکھیں اٹھی تھیں کچھ کہنے کو، مگر پھر حجاب آڑے آ گیا اور وہ پھر جھکتی چلی گئی۔ کبھی کبھی محبت بھی انسان کو کمزور بنا ڈالتی ہے۔ فرحاد کی مشاق نگاہیں تاجور کی نگاہوں سے ہم کلام ہوئی تھیں۔ محبت بھرا پیغام فصاحت بلاغت دوسرے دل میں منتقل ہوا تھا۔ تاجور کو فرحاد کی چمکتی آنکھیں شعاؤں جیسی لگتی تھیں جو تاریکی کو تاراج کر کے روشنی کر دیتی تھی۔ تاجور، جب تم مسکراتی ہو نا، مجھے لگتا ہے کہ میرا دل تمہاری آنکھوں کی مسکان میں دھڑکنے لگتا ہے۔ جانتی ہو، جب اداس لمحات میں من پسند کا ساتھ میسر ہو تو توجہ اور محبت کے انمول موتی اس کو دان کرنا چاہیے۔ وہ بے حد محبت سے سرگوشی کر رہا تھا۔ اس سے پہلے تو اس نے اتنے صاف لفظوں میں اپنی محبت کا اظہار کبھی نہیں کیا تھا۔ شادی کے ہنگامے ختم ہی ہوئے تھے کہ گھر میں ایک نیا ہنگامہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ شادی میں تاجور نے محسوس تو کیا تھا کہ دو جگمگاتی نگاہیں اس کو مسلسل اپنے حصار میں لیے رکھی ہیں، لیکن وہ تو فرحاد کی محبت میں اتنی گم تھی کہ اسے کسی اور شے کا ہوش بھی کہاں تھا۔ فاروق احمد اونچے گھرانے کا بچہ ہے، خوب کھاتے پیتے لوگ ہیں، میں نے تو اپنی طرف سے ہاں کر دی ہے، وہ لوگ آئیں گے کسی دن۔ ابا کے الفاظ تھے جو تاجور نے دروازے کی اوٹ سے سنے تھے، کانوں میں گویا سیسا پگھلتا ہوا انڈیل دیا گیا ہو۔ میں تبھی کہوں کہ صبا بیگم بار بار مجھ سے تاجور کے بارے میں کیوں پوچھ رہی تھی، مگر تاجور کے ابا وہ تو بہت امیر گھرانہ لگتا ہے مجھے۔ ارے دیکھو نیک بخت، یہ تقدیر کا کھیل ہوتا ہے، تم کو تو اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ میں کل دکان پر تھا جب فاروق خود ملنے آیا تھا مجھ سے، اسے میں نے خود بلوایا تھا۔ اتنا امیر لڑکا، پڑھا لکھا باشعور بچہ ہے، اکڑ تکبر چھو کر بھی نہیں گزرا اس کو۔ تاجور کے دل میں تو وسوسوں نے جنم لے لیا تھا۔ فرحاد کو کسی طرح معلوم ہونا چاہیے تھا، مگر اسے کوئی موقع ہی نہ مل سکا تھا۔ لیکن اس کے بتانے سے پہلے ہی فرحاد کو معلوم ہو گیا تھا۔ امی، یہ مٹھائی کون لایا ہے؟ برفی کا ٹکڑا سریشام منہ میں ڈالتے فرحاد نے اپنی ماں ندا سے پوچھا۔ ایک ہی تو گھر تھا، دیوار سے دیوار ملی ہوئی تھی۔ ارے ہونا کیا ہے، مقابلے بازیاں؟ اب تاجور کا رشتہ میری ندا سے بھی اونچے گھرانے میں طے کیا ہے فرح نے۔ نادیہ بیگم نے تو ساری زندگی اپنی زبان پر پہرے نہ بٹھائے تھے، فاروق زبان سے کسی کا بھی کلیجہ چھلنی ہوتا رہے۔ اب جب سے بے حد خوبرو فاروق کو انہوں نے دیکھا تھا اور یہ جان کر کہ فاروق نے خود چاہت سے تاجور کا رشتہ طلب کیا ہے اور ہونے والی ساس بھی تاجور کو شادی کے موقع پر کام کاج کرتے پسند کر چکی ہیں، تب سے تو وہ حسد اور جلن کا شکار تھی۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کسی طرح اس رشتے میں روڑے اٹکائیں۔ فرحاد کا موڈ آف ہو گیا، مٹھائی اس کے لیے زہر بن چکی تھی۔ تاجور، تم اس رشتے سے انکار کر دو، میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ فرحاد کا میسج اسے ملا تھا، تب سے وہ انگاروں پر لوٹ رہی تھی۔ فرحاد پلیز آپ تائی نادیہ سے کہیں نا کہ رشتہ مانگ لیں، بات آج خود ختم ہو جائے گی۔ اس نے جوابی میسج کیا، میں اماں سے بات کروں گا، لیکن اس سے پہلے تم چاچی سے کہو نا کہ تم یہاں شادی نہیں کرنا چاہتی ہو۔ ایسے کیسے فرحاد میں بات کر لوں؟ آپ لڑکے ہو، آپ کو ہمت کرنی چاہیے نا، صاف صاف تائی اور تایا جان کو بتا دیں اور انہیں ابا کے پاس رشتے کے لیے بھیج دیں۔ ابا کیوں انکار کریں گے؟ تاجور کشمکش کا شکار ہو گئی تھی۔ اس نے تو سنا تھا کہ محبت کرنے والے ہر مشکل کو خود پر سہ لیتے ہیں، پھر تو یہ گھر کا ہی معاملہ تھا نا۔ اگر ایک بار بھی فرحاد نادیہ بیگم کو رشتے کے لیے بھیجتا تو تاجور کو معلوم تھا کہ ابا ہمیشہ اپنے ہی رشتوں کو ترجیح دیتے، مگر دوسری جانب سے ہنوز خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اس نے کافی دن انتظار کیا کہ شاید فرحاد اپنے ماں باپ کو بھیجے گا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ وہ بہت دکھی تھی۔ فرحاد نے اسے کڑی آزمائش میں مبتلا کر دیا تھا۔ کیا سبھی کو شفق رنگ بدلا لگتا ہوگا یا آج کل مجھے ہی اس کے رنگ پھیکے لگ رہے ہیں؟ اس نے خود کلامی کرتے ہوئے آسمان کی وسعتوں میں دیکھا۔ آسمان پر سیاہ اور سرمئی بادلوں کی آوارہ ٹکڑیاں تیرتی دکھائی دی تھیں۔ موسم کے تیور خطرناک تھے، خود اس کے دل کا موسم بھی بگڑا ہوا تھا۔ تاجور نے دل میں طے کر لیا تھا کہ وہ باقاعدہ منگنی کی رسم سے پہلے انکار کر دے گی۔ اے گردش ایام، مجھے رنج بہت ہے۔ کچھ خواب تھے ایسے جو بکھرنے کے نہیں تھے۔ وہ درمیانی راہداری عبور کر کے فرحاد سے بات کرنے آئی تھی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ آج وہ ہر حال میں اماں سے صاف کہہ ڈالے گی کہ اسے فاروق سے شادی نہیں